अस्सलाम वालेकुम। 15 जुलाई को साउथ वेस्टर्न ईरान की सी पोर्ट बशाहिर की शिप यार्ड में अचानक आग भड़क उठी और ज़ोरदार धमाके सुनाई दिए गए, जिसके नतीजे में तकरीबन 7 शिप्स मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। इसी रोज़ जनूबी ईरान की एक एल्यूमिनियम फैक्ट्री में भी आग के शोले दिखाई दिए गए और फैक्ट्री को जुज़वी तौर पर नुकसान पहुंचा। दोनों वाक़यात पिछले 3 हफ्तों में ईरान के मुख्तलिफ हसास मकामात और न्यूक्लियर तनसीबात पर लगने वाली आग और होने वाले धमाकों का एक तसलसल था। इकनॉमिक क्राइसिस, कोरोना वायरस और शदीद सियासी मुखालफत का शिकार ईरानी हुकूमत के लिए ये धमाके नहायत ही तशवीश का बायस बने हुए हैं और तेहरान में चहमगोइयाँ हो रही हैं कि न जाने कब किस जगह पर एक नया अटैक हो जाए। आज की वीडियो में हम करंट अफेयर के इसी हॉट टॉपिक पर बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि पिछले दिनों में ईरान में कब और किस जगह पर ये वाक़यात हुए। इन वाक़यात का आखिर बैकग्राउंड क्या है, यूएसए और इसराइल का इन वाक़यात में क्या किरदार है, ईरान माजी में इन वाक़यात पर किस तरह से रिस्पॉन्ड करता आ रहा है और आगे कैसे रिस्पॉन्ड कर सकता है, आइए देखते हैं। दोस्तों, अगर आप मेरे काम को पसंद करते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। पहला वाक़या 25 जून को पार्चन मिलिट्री कॉम्प्लेक्स में पेश आया, जब इमारत एक ज़ोरदार धमाके से गूंज उठी। ईरान ने गैस लीकेज को इस वाक़े की वजह करार दिया, जबकि मगरबी मीडिया ने इस वाक़े को इसराइल का एक साइबर अटैक करार दिया। इसी रोज़ जनूबी ईरान के एक शहर शिराज में मिलिट्री तनसीबात की पावर सप्लाई भी अचानक बंद कर दी गई। दूसरा वाक़या 30 जून को ईरान के एक मेडिकल सेंटर में देखने में आया। इस वाक़े में 15 ख़वातीन समेत 19 अफराद जाँ बहक हुए। तेहरान के डिप्टी मेयर ने इस वाक़े की वजह भी गैस लीकेज को करार दिया। सबसे अहम और तशवीशनाक धमाका 2 जुलाई को ईरान की सबसे बड़ी न्यूक्लियर एनरिचमेंट फैसिलिटी नतांज में देखने में आया। इतलात के मुताबिक यूरेनियम अफजूदगी के लिए रखी गई तमाम की तमाम सेंट्रीफ्यूजेस मुकम्मल तौर पर तबाह हो गईं। ईरान ने ऑफिशियली इस पर अभी तक कोई कमेंट नहीं किया, लेकिन मगरबी मीडिया और न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक इस हमले के पीछे इसराइल और यूएसए का हाथ हो सकता है। 4 जुलाई को ईरानी शहर आवाज़ के एक पावर प्लांट में धमाके के नतीजे में तकरीबन 70 अफराद जख्मी हो गए। इसी रोज़ आवाज़ के नज़दीक मशाहिर के पेट्रोकेमिकल प्लांट में भी आग का एक वाक़या देखने में आया। 7 जुलाई को तेहरान के जुनूब में बाका शहर की एक ऑक्सीजन फैक्ट्री में ज़ोरदार धमाका सुनाई दिया। ये फैक्ट्री उसी वार हाउस के नज़दीक है जहां 2008 में मोसाद ने एक इंटेलिजेंस ऑपरेशन करके ईरानी एटमी प्रोग्राम की हसास इंफॉर्मेशन चुरा ली थी। 9 जुलाई को मगरबी तेहरान में रेवोल्यूशनरी गार्ड की मिसाइल फैक्ट्री में भी एक ज़ोरदार धमाका सुनाई दिया। ईरानी इंटेलिजेंस ज़राए ने इस धमाके की जिम्मेदारी भी मुबैना तौर पर इसराइल पर आयद की। 12 जुलाई को एक बार फिर मशाहिर के पेट्रोकेमिकल प्लांट और 13 जुलाई को मशहद के इंडस्ट्रियल केमिकल प्लांट के अंदर भी ज़ोरदार धमाके सुनाई दिए गए। अब हम इन वाक़यात के बैकग्राउंड के ऊपर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। 2015 में ईरान और आलमी ताकतों के माबैन एक न्यूक्लियर डील हुई थी, जिसके नतीजे में ईरान सिर्फ 3.67% यूरेनियम ही एनरिच कर सकता था। ख्याल रहे कि न्यूक्लियर वेपन बनाने के लिए तकरीबन 90% यूरेनियम एनरिचमेंट दरकार होती है। आलमी इदारों के मुताबिक ईरान इस डील के ऊपर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद कर रहा था, लेकिन 2018 में डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर दहशतगर्द तंजीमों की फंडिंग और खित्ते में इसराइली और अमरीकी इंटरेस्ट को सबूतात करने के इल्ज़ामात आयद करके इस डील का खात्मा कर दिया, जिसके बाद ईरान ने बड़ी तेज़ी से अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम पर काम करने का आगाज़ कर दिया। मार्च 2020 में जब दुनिया कोरोना वायरस का शिकार थी तो उस वक्त इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एसोसिएशन ने अपनी एक रिपोर्ट में दुनिया को वार्न करते हुए ये इंकशाफ किया था कि ईरान ने यूरेनियम अफजूदगी के लिए सेंट्रीफ्यूजेस मशीनों की तादाद बढ़ा दी है। इस चीज़ को यूएसए और इसराइल बगौर देख रहे थे। माहिरीन के मुताबिक नतांज में होने वाले धमाके के पीछे इसराइल और यूएसए का हाथ हो सकता है और इस हमले के बाद ईरानी न्यूक्लियर प्रोग्राम कम अज़ कम 2 साल ताख़ीर का शिकार भी हो सकता है। इन वाक़यात की एक और वजह यह भी है कि इसराइल और यूएसए ईरान को मुआशी तौर पर कमज़ोर करना चाहते हैं, क्योंकि ईरान यूएसए और इसराइल के खित्ते में मफादात का सबसे बड़ा दुश्मन है। ईरान के अंदर मुआशी बहरान की वजह से अवाम में शदीद तशवीश पाई जाती है और इस तरह के वाक़यात ईरान को अंदरूनी तौर पर कमज़ोर करने की एक कड़ी हो सकते हैं। एक और अहम बात यह भी है कि इसराइल जॉर्डान वैली के ऊपर कब्जा करना चाहता है और ऐसा करने के लिए उसे यूएसए की मुकम्मल हिमायत हासिल है, जबकि यूएई, सऊदी अरेबिया और दूसरी खलीजी रियासतें पसे पर्दा यूएसए की हिमायती हैं और मुमकिन तौर पर ईरान ही खित्ते में इंटेलिजेंस कार्रवाइयाँ करने की सबसे बड़ी ताकत रखता है। जनवरी में ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी पर होने वाले अमरीकी हमले के बाद से इस खित्ते में काफ़ी टेंशन देखने में आई है। इसराइल इस खित्ते के दूसरे ममालिक की तनसीबात पर भी इससे पहले हमले करता आ रहा है। जैसे 1981 में इसराइली तैयारों ने इराक के न्यूक्लियर रिएक्टर के ऊपर बमबारी करके उसे मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया था।
اسی طرح سن 2000 میں موساد نے ایرانی نیوکلیر سائنٹسٹ کے قتل کرنے کا منصوبہ بھی تیار کیا 2007 میں اسرائیل نے شام کے اندر ایک نیوکلیر ری ایکٹر کو بھی تباہ کر دیا تھا 2012 میں موساد نے ہی نتانز کے اندر ایک نیوکلیر سائنٹسٹ مصطفیٰ احمدی کو بھی قتل کر دیا تھا، جبکہ 2009 میں یو ایس اے اور اسرائیل نے سائبر ویپن اسٹکسنٹ کی مدد سے تقریباً 6000 سینٹریفیوجز کو ایران کے اندر تباہ کر دیا تھا۔ اسرائیل اپنی بقا کے لیے خطے میں ایران کو سب سے بڑا خطرہ سمجھتا ہے، اور اس طرح کے واقعات سے اسرائیل ایران کو دراصل یہ پیغام دینا چاہتا ہے کہ وہ ایران کے اندر جب چاہیں جہاں چاہیں کوئی بھی بڑی کارروائی کر سکتے ہیں۔ ایران نے آفیشلی ابھی تک ان واقعات کا ذمہ دار اسرائیل کو قرار نہیں دیا، لیکن ایرانی ملٹری نے اپنی عوام کو اس بات کا یقین دلوایا ہے کہ اگر اس حملے کے پیچھے اسرائیل اور یو ایس اے کا ہاتھ ہے تو ایران ان دونوں ممالک کے اوپر میجر اٹیکس ضرور کرے گا۔ دراصل ایران اوپن وار کی طرف نہیں جانا چاہتا، اور اسرائیل اور یو ایس اے کی شروع سے ہی یہ کوشش ہے کہ ایران کھلی جنگ میں دھکیلا جائے، جبکہ ایران وار ود ان وار کی اسٹریٹجی پر عمل کرتے ہوئے خطے میں یو ایس اے اور اسرائیل کے مفادات پر حملے کرتا آ رہا ہے۔ جیسے جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت کے بعد ایران نے عراق کے اندر امریکن بیسز کو نشانہ بنایا۔ 2006 میں ایران نے حزب اللہ کی مدد سے لبنان میں بیٹھ کر اسرائیل پر کاروائیاں کی، اور حزب اللہ نے اسرائیل کے اوپر تقریباً 4000 راکٹ فائر کیے۔ یہ بھی ایران کی پراکسی وار کا حصہ تھا۔ خطے میں ایران کے پاس یہ زبردست صلاحیت موجود ہے کہ وہ مختلف گروپس کی مدد سے اسرائیل کی حدود کے نزدیک اپنے ویپنز لے کر جا سکتا ہے، اور یہی چیز یو ایس اے اور اسرائیل کے لیے سب سے بڑی تشویش کا باعث ہے۔ اسی طرح شام کے اندر بیٹھ کر بھی ایران نے اسرائیل پر مختلف حملے کروائے، اور فلسطین میں حماس کو بھی ایران کی مکمل حمایت حاصل ہے۔ پچھلے سال سعودی عرب میں آئل تنصیبات پر ہونے والے حملوں کو بھی ایران کی پراکسی وار کی ایک کڑی کہا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یمن میں حوثی باغیوں کو بھی ایران کی مکمل خاموش حمایت حاصل ہے، جو کہ خطے میں یو ایس اے اور اس کے الائز کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں۔ پچھلے دنوں اسرائیلی واٹر سپلائی کے اوپر بھی ایران نے ایک سائبر اٹیک کرنے کی کوشش کی، اور ماہرین کے مطابق حالیہ دنوں میں ایران کے اندر ہونے والے دھماکے دراصل ایران کو اوپن وار کی طرف دھکیلنے کی ایک کوشش ہے، کیونکہ یو ایس اے اور اسرائیل اب یہ چاہتے ہیں کہ ایران پراکسی وار کی بجائے کھل کر میدان میں سامنے آئے، جبکہ ایران سیاسی مخالفت، معاشی کرائسس اور دوسری وجوہات کی بنا پر پراکسی وار کا راستہ ہی اختیار کرنا چاہتا ہے۔ اور ان تمام ماضی کے واقعات کو دیکھتے ہوئے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایران آگے بھی میڈ اٹیک ہی کرے گا اور اوپن وار کی طرف نہیں جائے گا۔ ناظرین، پچھلی ایک صدی سے شام، لبنان، مصر، عراق، فلسطین اور اس خطے کے دوسرے ممالک میں پراکسی وار کی وجہ سے یہ خطہ شدید انسانی المیے سے دوچار ہے۔ آئل اور گیس کی دولت سے مالا مال ہونے کی وجہ سے دنیا کی تمام بڑی عالمی طاقتیں اس خطے پر اپنا اثر و رسوخ بڑھانا چاہتی ہیں، اور اسی وجہ سے اس خطے کے لاکھوں معصوم لوگ لقمہ اجل بن چکے ہیں۔ اسرائیل جورڈان ویلی پر قبضہ کر کے فلسطین کو نقشے سے ہی مٹانا چاہتا ہے، جبکہ یو ایس اے، اسرائیل اور ایران کی پراکسی وار کی وجہ سے یہ خطہ ایک مستقل خطرے سے دوچار ہے، اور مسلم امہ باہم اختلافات کا شکار ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ مسلم امہ اپنے اختلافات مٹا کر باہم اتحاد اور اتفاق سے ایک پالیسی بنائے، اور اس پالیسی پر عمل کرتے ہوئے پوری مسلم دنیا کے مفادات کی حفاظت کی جائے، اور کسی بھی اسلامی ملک کو مغربی طاقتوں یا عالمی استعماری قوتوں کا اعلی کار کسی صورت بھی نہیں بننا چاہیے، کیونکہ محض اتحاد اور اتفاق سے ہی مسلم دنیا کی غریب آبادی جو کہ شدید مسائل کا شکار ہے، وہ چین اور سکھ کا سانس لے سکتی ہے اور ترقی کے راستے کی طرف گامزن ہو سکتی ہے۔ دوستوں، میں امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے ایک بار پھر گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔